बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मिर्ज़ा जहलमी ने नऊज़ बिल्लाह नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज को बड़े फ़ख्रिया अंदाज़ में फ़ालतू कहा और एक दफ़ा नहीं, ये लफ्ज़ कई दफ़ा बोला है। तो नमाजें हैं 5, रखते हैं टोटल 17, पांचों की मिला के, फजर 2, ज़ोहर 4, असर 4, 3 मगरिब 4 इशा। बाकी जितनी नमाजें हैं उनका नाम ही है नफलुन। और हैरान कुन बात, अरबी में नफल कहते हैं फालतू को। माले गनीमत के लिए है अनफाल, जिसका नाम ही है फालतू, उसको ये कह रहे हैं इसके बगैर नमाज ही नहीं होती। ये कहते हैं नहीं, हम सुनते कह रहे हैं, जिस सुन्नत का लफ्ज किसी हदीस में मौजूद नहीं है। हदीस में 2 ही अल्फाज है, फर्ज और नफल। सुन्नत फुकहा की टर्म है कि वो नवाफिल जो नबी इस्लाम ने हमेशा पढ़े, हम कहते हैं ये सुन्नत मुअक्कदा है। ये वो फालतू है जो हुजूर शौक से किया करते थे, फालतू, नॉट फर्ज। ये वो फालतू है जो हुजूर ने कभी किया कभी नहीं किया, गैर मुअक्कदा है फालतू। ये मिर्ज़े की 1 मिनट से भी कम गुफ्तगू है। इसमें मिर्ज़े ने 6 दफ़ा फ़ालतू का लफ्ज़ इस्तेमाल किया। इसके बाद भी कई दफ़ा ये लफ्ज़ इस्तेमाल किया है इसी वीडियो में। और ये मुख्तसर गुफ्तगू भी झूठ और जहालतों पर मुश्तमिल है। इस पर तफसीली बात करने से पहले ये समझ लेना ज़रूरी है कि फ़ालतू का उर्दू के अंदर क्या माना है। नूरुल लुगात उर्दू लुगत की मशहूर किताब है। इसमें फ़ालतू का माना लिखा है ज़रूरत से ज़ायद, फजूल, बढ़ती, बेकार, निकम्मा। यानी फ़ालतू के मफ़हूम में सिर्फ़ इतनी बात नहीं है कि वो ज़रूरी ना हो, बल्कि फ़ालतू के मफ़हूम में ये भी शामिल है कि वो बेकार चीज़ हो, निकम्मी चीज़ हो, वो किसी काम ना आ रही हो, उसका कोई फ़ायदा ना हो, बेफ़ायदा और फजूल हो, बेमकसद हो। ये है फ़ालतू का मफ़हूम। इसी तरह रेख्ता डिक्शनरी के नाम से एक वेबसाइट है, उसमें भी आप देख सकते हैं फ़ालतू का क्या माना लिखा है। तो उसके अंदर भी सिर्फ इतना माना नहीं लिखा कि वो ज़रूरी ना हो, बल्कि उसके साथ ये भी लिखा है कि वो बेकार हो, किसी काम ना आए। इसी तरह उर्दू पॉइंट पर भी आप देख सकते हैं कि निकम्मा, नाकिस, बेकार, इस तरह के मानों में फ़ालतू का लफ्ज़ इस्तेमाल होता है। इस सारी तफसील से ये बात वाज़ेह होगी कि फ़ालतू का सिर्फ इतना मफ़हूम नहीं कि वो ज़रूरी ना हो, ज़रूरत से ज़्यादा हो, बल्कि इसके मफ़हूम में ये बात भी शामिल है कि वो बेकार हो, बेमकसद हो और फजूल हो, निकम्मा हो। इस मफ़हूम के सामने आने के बाद हम एक आम मोमिन की नफली नमाज को भी फ़ालतू नहीं कह सकते, क्योंकि वो भी बेकार नहीं होती, फजूल नहीं होती, बल्कि उस पर अजर मिलता है, सवाब मिलता है। जब एक आम मोमिन की नफली नमाज को हम फ़ालतू नहीं कह सकते, तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नफल और सुन्नत नमाज को किस तरह हम फ़ालतू कह सकते हैं, नऊज़ु बिल्लाह। इसलिए आक़ाए दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नफल नमाज के लिए फ़ालतू का लफ्ज़ बोलना और बार बार बोलना और फ़ख्रिया अंदाज में बोलना, ये यकीनन आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बेअदबी है और तौहीन है। मिर्ज़े को चाहिए कि इससे तौबा करे और रुजू रिकॉर्ड करवाए और अपनी ये वीडियो डिलीट करवाए। अब हम मिर्ज़े की उस बात पर कुछ तफसील से जायज़ा लेते हैं जो पहले आपको सुनाई गई है। क्योंकि मिर्ज़े की ये बात झूठ और जहालतों पर मुश्तमिल है, हम मिर्ज़े की बात भी सुनाते रहेंगे और साथ साथ उस पर तबसरा भी करते रहेंगे। तो नमाजें हैं 5, रखते हैं टोटल 17, पांचों की मिला के, फजर 2, ज़ोहर 4, असर 4, 3 मगरिब 4 इशा। बाकी जितनी नमाजें हैं उनका नाम ही है नफलुन। नमाज के लिए ये लफ्ज़ इस्तेमाल होता है नफलुन और माले गनीमत के लिए इस्तेमाल होता है नफलुन, ये फ़र्क है। और हैरान कुन बात, अरबी में नफल कहते हैं फालतू को। ये बिल्कुल झूठ है। किसी भी डिक्शनरी में, किसी भी लुगत में नफल का माना फ़ालतू नहीं लिखा। माले गनीमत के लिए है अनफाल, जिसका नाम ही है फालतू, उसको ये कह रहे हैं इसके बगैर नमाज ही नहीं होती। जब नफल का माना फ़ालतू किसी भी लुगत में नहीं लिखा, तो मिर्ज़ा किस मुंह से कह सकता है कि इसका नाम ही फ़ालतू है, नऊज़ु बिल्लाह। और फिर मिर्ज़ा जो बात कह रहा है कि जी ये लोग कहते हैं कि इसके बगैर नमाज ही नहीं होती, ये किसी ने भी नहीं कहा। हमारी किसी किताब में नहीं लिखा कि अगर सुनते और नफल ना पढ़े जाएँ तो फ़र्ज़ नमाज अदा ही नहीं होती। ये मसला हमारी किसी भी किताब में नहीं लिखा हुआ। ये कहते हैं नहीं, हम सुनते कह रहे हैं, जिस सुन्नत का लफ्ज किसी हदीस में मौजूद नहीं है। ये भी मिर्ज़े का बहुत बड़ा झूठ है, क्योंकि सुन्नत का लफ्ज़ हदीस में मौजूद है। मसलन सुनन तिरमिज़ी हदीस नंबर 414 और इसी तरह सुनन इब्न माजा हदीस नंबर 1140 में आप देख सकते हैं वाज़े तौर पर सुन्नत का लफ्ज़ लिखा हुआ है। और मज़े की बात यह है कि मिर्ज़े के दोनों बाबे अलबानी साहब और ज़ुबैर अली ज़ई साहब दोनों ने इस हदीस की तस्हीह की है।
البانی نے اس کو صحیح کہا اور زبیر علی زئی صاحب نے کہا کہ اس کی سند حسن ہے۔ ترمذی اور ابن ماجہ میں البانی صاحب اور زبیر علی زئی صاحب کی جو تحکیم لگی ہوئی ہے آپ خود اس میں دیکھ سکتے ہیں۔ حدیث میں دو ہی الفاظ ہیں، فرض اور نفل۔ اب آپ خود فیصلہ کر لیں مرزے کا یہ کہنا جھوٹ ہے یا نہیں، کیونکہ ہم صحیح حدیث سے سنت کا لفظ دکھا چکے ہیں۔ اور اسی طرح مرزے کی یہ بات اس حوالے سے بھی جھوٹ ہے، مرزا کہتے ہیں حدیث میں دو ہی لفظ ہیں، فرض اور نفل، حالانکہ حدیث میں تطوع کا لفظ بھی ہے۔ بلکہ حیران کن بات یہ ہے کہ اس گفتگو کے بعد مرزے نے بخاری مسلم کے حوالے سے جتنی حدیثیں پیش کی ہیں ان میں نفل کا لفظ نہیں ہے بلکہ تطوع کا لفظ ہے۔ اور اس سے بھی بڑھ کر حیران کن بات یہ ہے کہ بخاری مسلم میں جب ہم نے دیکھا تو غیر فرضی نماز کے لیے تطوع کا لفظ ہی بولا گیا ہے، نفل کا لفظ ہمیں غیر فرضی نماز کے لیے بخاری مسلم میں نہیں ملا۔ مثلا صحیح بخاری حدیث نمبر 1094 میں آپ دیکھ لیں، اس میں تطوع کا لفظ ہے۔ اسی طرح صحیح مسلم میں بھی جہاں غیر فرضی نماز کا ذکر ہے وہاں نفل کے لفظ کی بجائے تطوع کا لفظ ہے۔ تو مرزے کی یہ بات اس حوالے سے بھی جھوٹ ہے کہ احادیث میں صرف فرض اور نفل کا لفظ ہے، حالانکہ بخاری مسلم میں نفل کا لفظ ہمیں ملا ہی نہیں، تطوع کا لفظ ملا ہے۔ سنت فقہا کی ٹرم ہے کہ وہ نوافل جو نبی علیہ السلام نے ہمیشہ پڑھے ہم کہتے ہیں یہ سنت مؤکدہ ہیں۔ یہ وہ فالتو ہے جو حضور شوق سے کیا کرتے تھے، فالتو ناٹ فرض۔ یہ وہ فالتو ہے جو حضور نے کبھی کیا کبھی نہیں کیا، غیر مؤکدہ ہے فالتو۔ جی ناظرین، آپ نے دیکھ لیا کس طرح بے شرم ہو کر اس نے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی نماز کو چند سیکنڈ میں کئی دفعہ فالتو کہہ دیا۔ اور اسی طرح مرزے کا یہ کہنا کہ سنت کی اصطلاح فقہا نے ایجاد کی ہے یہ بھی جھوٹ ہے، کیونکہ ہم صحیح حدیث میں سنت کا لفظ دکھا چکے ہیں۔ ہاں البتہ مؤکدہ اور غیر مؤکدہ کا لفظ یہ فقہا کی اصطلاح ہے، ورنہ سنت کا لفظ خود حدیث میں موجود ہے۔ اور اس سے بڑھ کے یہ کہتے ہیں تراویح نہ پڑھو روزہ ہی نہیں ہوتا۔ جو تراویح کی نماز ہے یہ ایک فالتو نماز تھی، یہ فالتو پنجابی والا نہیں بولا، عربی والا نفلی نماز تھی، اس کے اوپر انہوں نے یہ بات کر دی۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ مرزے نے کہا فالتو پنجابی والا نہیں بول رہا، عربی والا بول رہا ہوں۔ اس بے وقوف سے کوئی پوچھے کہ عربی میں فالتو کا لفظ کہاں سے آ گیا۔ دوسری بات، تراویح کی نماز کو فالتو کہنا یہ بے ادبی ہے، اس پر ہم تفصیل سے پہلے بات کر چکے ہیں۔ تیسری بات، اس نے کہا کہ جی یہ لوگ کہتے ہیں کہ تراویح نہ پڑھو تو روزہ ہی نہیں ہوتا، یہ ہماری کسی کتاب میں بھی یہ مسئلہ نہیں لکھا ہوا۔ عجیب بات ہے کہ جب مرزے کے ابوں کی بات آتی ہے، روافظ کی بات آتی ہے، تو مرزا کہتے ہیں مجھے وہ بات بتاؤ جس کو وہ آن کرتے ہوں، اور کتاب بھی وہ بتاؤ، میرے سامنے وہ کتاب لے آؤ جس کو وہ آن کرتے ہوں۔ لیکن جب بات اہل سنت کی آتی ہے تو اہل سنت کے عام ان پڑھ لوگوں میں غلطی کی وجہ سے اگر کوئی بات بعض لوگوں کے اندر کوئی غلط مسئلہ مشہور ہو جاتا ہے تو اس کو بھی اہل سنت پر فٹ کر دیتا ہے اور مذاق اڑانے کی کوشش کرتا ہے۔ بہرحال باقی جھوٹ اور جہالتیں تو ایک طرف، مرزے نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نماز کے لیے کئی دفعہ واضح طور پر فالتو کا جو لفظ استعمال کیا ہے یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان اقدس میں بے ادبی ہے۔ اس لیے مرزے کو چاہیے کہ اس پر توبہ کرے اور رجوع ریکارڈ کروائے اور یہ ویڈیو فوری طور پر ڈیلیٹ کروائے۔ ویسے مرزا دوسروں کو یہ ترغیب دیتا ہے کہ کہیں گستاخی کا ذرا سا بھی شائبہ ہو فوراً توبہ کر لینی چاہیے۔ تو اس لیے جس میں ذرا سا بھی گستاخی کا شائبہ ہو فوراً اس کے اوپر توبہ کر لینی چاہیے۔ تو مرزے کو چاہیے کہ یہ اصول اپنے اوپر بھی لاگو کرے، یہ نہ ہو کہ ہاتھی کے دانت دکھانے کے اور کھانے کے اور ایسا نہ ہو۔ اگر مرزے نے اس سے توبہ نہ کی، رجوع ریکارڈ نہ کروایا اور ویڈیو ڈیلیٹ نہ کروائی تو اس کا مطلب پھر یہی ہوگا کہ مرزے کے اندر منافقت ہے، دوسروں کے لیے اصول اس کے کچھ اور ہوتے ہیں، اپنے لیے اصول کچھ اور ہوتے ہیں۔ اور پھر ہم یہ بھی پوچھیں گے کہ مرزا کس منہ سے باقیوں سے مطالبہ کرتا ہے کہ جی فلاں کتاب کی پرنٹنگ بند کرو، یہ کرو وہ کرو، جب مرزا خود اپنی ان باتوں پر توبہ نہیں کرتا، اپنی ویڈیو ڈیلیٹ نہیں کرتا اور رجوع ریکارڈ نہیں کرواتا، تو دوسروں سے کس منہ سے مطالبہ کر رہا ہے؟